सिर्फ Zone 4G। कोरोना के मामले पर मतवाज़न हिकमत अमली अपनाने में कामयाब रहे। एहसास रिलीफ प्रोग्राम के तहत 1.5 करोड़ लोगों में 144 अरब रुपए तकसीम। 1 करोड़ खानदानों को मुफ्त इलाज के लिए इंसाफ कार्ड फराहम किए। टिड्डी दल पाकिस्तान के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। खात्मे के लिए तमाम इदारे भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का कौमी असम्बली में खिताब। भारत में नाजी तर्ज की सोच परवान चढ़ रही है। नरेंद्र मोदी मुसलमानों के अलावा हिंदुओं के लिए भी बड़ा अज़ाब है। भारत 80 लाख मजलूम कश्मीरियों को ताकत के बलबूते पर हक़ खुदइरादियत से रोक नहीं सकता। मगरबी मीडिया पर पहली बार मकबूजा कश्मीर को पजीराई मिल रही है। कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाबी से हमकिनार होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान। कोहाला हाइडल पावर प्रोजेक्ट का तारीखी तफरीकी मुआहिदा। 1124 मेगावाट बिजली पैदा होगी। तवानाई के शोबे में 2.4 अरब डॉलर की सरमायाकारी होगी। मारूफ 3 गॉर्जेस कंपनी कोहाला हाइडल मंसूबा बनाएगी। मंसूबे से आज़ाद कश्मीर में रोजगार के मौके पैदा होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का तकरीब से खिताब। हुकूमत का टैक्स फ्री बजट गरीब और मुस्तहक अफराद के लिए 1200 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज दिया। वबा की वजह से टैक्स महसूलात में 900 अरब रुपए का नुकसान हुआ। NFC के तहत सूबाई फंड रोकने का कोई इख्तियार नहीं। वजीर सनत व पैदावार हमाद अजहर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की ज़ेर सदारत पाकिस्तानी आमों की बरामदात बढ़ाने के हवाले से इजलास। एक्सपोर्टर्स को दरपेश मसाइल के बारे में ब्रीफिंग। बरामदात बढ़ाने के लिए आमों की क्वालिटी में बेहतरी लाने की जरूरत है। तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से मरबूत हिकमत अमली तैयार की जाए। सदर ममलिकत। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का फॉरेन सर्विसेज अकेडमी का दौरा। रिवायती सिफारतकारी के साथ साथ मुआशी और सकाफती सिफारतकारी वक्त का अहम तकाजा है। बेहतरीन सलाहियतों को बुरुएकार लाते हुए पाकिस्तान के मफादात को यकीनी बनाएंगे। वज़ीर ख़ारिजा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा। पाक फौज मादर वतन के दिफा और सलामती के लिए पुरअज़्म। पायदार समाजी और मुआशी तरक्की के लिए महफूज हालात की फराहमी में भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। आर्मी चीफ का कौमी सलामती और वार फोर्स के शुरका से खिताब। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। ताज़ा कार्रवाई के दौरान सोपुर में मजीद 2 कश्मीरियों को शहीद कर दिया। लोगों का नौजवानों की शहादत पर एहतजाज। भारत मुखालिफ और आज़ादी के हक में नारे। मकबूजा कश्मीर में नौजवानों के मावराए अदालत हलाकतों की मजम्मत करते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के फैलाव में तेजी। 4044 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,92,970 हो गई। 148 अफराद जान की बाजी हार गए। मजबूरी तौर पर 3,903 जाँ बहक। 81,307 सेहतियाब। वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज का इस्लामाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन वाले इलाकों का दौरा। इलाके के अवाम को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जा रही है। स्मार्ट लॉकडाउन से मर्ज के फैलाव में कमी आई है। हॉटस्पॉट एरियाज में हिफाजती इक़दामात पर सख्ती से अमल किया जा रहा है। सेनेटर शिबली फराज की मीडिया से गुफ्तगू।
باتیں نہیں عملی کام، جو کہا وہ کر کے دکھایا۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے اسلام آباد کے مختلف اسپتالوں میں 189 آکسیجن بیڈ کی فراہمی کا وعدہ پورا کر دیا۔ پینز 117، پولی کلینک 13، سی ڈی اے ہسپتال میں 59 بستروں کا اضافہ۔ پینز ہسپتال میں 20 اور سی ڈی اے ہسپتال میں 21 وینٹیلیٹرز بھی فراہم کر دیے گئے۔ تمام ایئر لائنز کو پاکستان آنے کی اجازت۔ 30 جون تک 270 پروازیں آئیں گی۔ 40 سے 45 ہزار پاکستانی واپس آئیں گے۔ باہر جانے والے مسافر متعلقہ ملک کی پالیسی کے مطابق سفر کریں۔ جو بیمار یا کورونا مریض ہے بغیر نیگیٹو ٹیسٹ ایئرپورٹ نہ آئیں۔ معاون خصوصی ڈاکٹر معید یوسف کی میڈیا بریفنگ۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 96 لاکھ کے قریب پہنچ گئی۔ 4,86,000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے۔ 52 لاکھ مکمل صحت یاب۔ امریکہ میں 1,24,000 سے زائد ہلاکتیں۔ اور دورہ انگلینڈ کے لیے کھلاڑیوں اور آفیشلز کے کورونا ٹیسٹنگ کا دوسرا مرحلہ مکمل۔ اسکواڈ میں شامل 18 کھلاڑیوں کے ایک بار پھر ٹیسٹ لیے گئے۔ پی سی بی تمام ٹیسٹ کے نتائج کا اعلان 27 جون کو کرے گا۔ 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کی سیریز کے لیے قومی ٹیم 28 جون کو انگلینڈ روانہ ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلٹن میں کہیں گے آپ کو خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں نازیہ کمل۔ اسپورٹس نیوز کے لیے میں آپ کے ساتھ ہوں گا محمد انیس۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلٹن میں آپ کو آغاز کریں گے ایک مختصر بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بلٹن کا آغاز کریں گے اور بلٹن میں آج سب سے پہلے بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان کے قومی اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کی۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کرونا کے معاملے پر حکومت کا موقف پہلے دن سے بالکل واضح ہے اور ہم آج بھی اس پر قائم ہیں۔ قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت امریکہ بھی غیر معینہ لاک ڈاؤن برداشت نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے خطاب میں ٹڈی دل، معیشت، نظام تعلیم اور خارجہ پالیسی پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ریاض فرقی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کورونا کا بحران شروع ہوا تو پاکستان کی صورتحال یورپ اور دیگر امیر ملکوں سے مختلف تھی۔ لوگوں کو کورونا کے ساتھ ساتھ غربت سے بھی بچانا تھا اور حکومت ایک متوازن حکمت عملی اپنانے میں کامیاب رہی۔ بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ کنفیوژن تھی۔ اگر کسی ملک کی گورنمنٹ میں کنفیوژن نہیں تھی وہ ہماری گورنمنٹ تھی۔ 13 مارچ کو ہم نے لاک ڈاؤن کیا۔ 13 مارچ سے لے کے آج تک میری ایک سٹیٹمنٹ بتا دیں جس میں تضاد ہو۔ میں نے کانسٹنٹلی 2 چیزوں پہ بات کی۔ اگر آپ کی سنگاپور کی آبادی ہے، اگر آپ کے پاس $50,000 پر کیپٹا انکم ہے، اگر آپ کی نیچرل سوشل ڈسٹینسنگ ہے، تو سب سے بہترین چیز اس کو روکنے کی ہے کہ بالکل کرفیو لگا دو۔ لیکن میں نے یہ بھی کہا کہ جو ہمارا ملک کی کنڈیشنز ہیں ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم یہ کرنے جا رہے ہیں تو وہ غریب طبقے کے اوپر کیا امپیکٹ پڑے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ IMF کے اعداد و شمار کے مطابق کورونا کے باعث دنیا بھر کی معیشتوں کو اب تک $12 ٹریلین کا نقصان ہو چکا ہے۔ کسی کو پتہ نہیں کہ یہ بحران کب تک چلے گا اور اس سے مزید کتنا نقصان ہوگا۔ جو ہمیں اکانومی ملی یہ پاکستان کی تاریخ کا ان ڈالر ٹرمز سب سے بڑا ڈیفیسٹ تھا $20 ارب کا۔ 2013 میں 16,000 ارب روپے کا قرضہ تھا۔ جب ہماری باری آئی تو وہ ٹوٹل لائبلٹی 30,000 ارب پہ پہنچ گئی۔ پہلا سال جو ہم نے جتنی بھی ٹیکس کلیکشن کی وہ پہلا سال ویسی مشکل تھا، آدھا اس کا چلا گیا ان کے لیے ہوئے قرضوں کی قسطیں ادا کر رہے ہیں۔ 20
अरब डॉलर के रिजर्व थे वो क्रैश करके 10 अरब डॉलर पे आ गए जब हमें गवर्नमेंट मिली। स्टेट बैंक की बोरोइंग जो हमें मिला 6 ट्रिलियन रुपया, 70% जो कर्जे थे वो शॉर्ट टर्म थे, हमने आके उल्टा कर दिया। हमारे आज 76% कर्जे लॉन्ग टर्म हो गए, हमने वो चेंज कर दिया डेट का, क्योंकि शॉर्ट टर्म ज्यादा महंगे होते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि उन्होंने किफायत शरिया अपनाते हुए हुकूमती अखराजात कम किए। फौज ने भी भारत की तरफ से दिफाई बजट में इजाफे के बावजूद हुकूमत की किफायत शारी की पॉलिसी को अपनाया। हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट 20 अरब डॉलर से आज 3 अरब डॉलर पे हमारी करंट अकाउंट डेफिसिट आया। हमारा प्राइमरी डेफिसिट खत्म हो गया। हमारी फेडरल गवर्नमेंट के खर्चे कम किए। पाकिस्तान की फौज ने ये दूसरी दफा है कि उन्होंने रियल टर्म से अपने खर्चे कम किए, जबकि हिंदुस्तान अपने खर्चे बढ़ा रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि उन्होंने कोरोना से मुतासर होने वालों के लिए मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ प्रोग्राम एहसास शुरू किया, जिसके तहत रिकॉर्ड वक्त में 1.5 करोड़ से ज्यादा लोगों में शफाफ तरीके से 144 अरब रुपए तकसीम किए गए। हुकूमत मुल्क में 200 से ज्यादा पनाहगाहें कायम कर चुकी है, जबकि 1 करोड़ खानदानों को मुफ्त इलाज के लिए इंसाफ कार्ड फराहम किए जा रहे हैं। मुल्क में मुख्तलिफ निज़ाम तालीम का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आइंदा साल मार्च से यकसा निसाब राइज हो जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की खारजा पॉलिसी इंतहाई कामयाब रही है। अपनी फॉरेन पॉलिसी को अपने फॉरेन मिनिस्टर को खराज तहसीन पेश करता हूँ। आज सब एक्नॉलेज करते हैं कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ है जो अफगानिस्तान में पीस टॉक्स की तरफ जा रहा है। हमारे सऊदी अरेबिया से बड़े जबरदस्त ताल्लुकात हैं, हमेशा रहे हैं, उन्होंने मदद भी की। दूसरी तरफ ईरान हमारा हमसाया है। बड़े फख्र से कहता हूँ कि हमें दोनों ने रिक्वेस्ट किया, ईरान ने भी रिक्वेस्ट किया, सऊदी अरेबिया ने भी रिक्वेस्ट किया कि आप कोशिश करें कि हमारे ताल्लुकात बेहतर करें, और हम कर रहे हैं कोशिश। हम वो मुल्क इंशाल्लाह बनेंगे जो लोगों को इकट्ठा करेंगे, मुल्कों को, और इंशाल्लाह मुसलमानों को इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत में नाजी तर्ज की सोच परवान चढ़ रही है। नरेंद्र मोदी मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं के लिए भी बड़ा अजाब बन चुका है। मगरबी मीडिया पर पहली बार मकबूजा कश्मीर को पजीराई मिल रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत 80 लाख कश्मीरियों को ज्यादा देर तक बंदूक के जोर पर काबू में नहीं रख सकता, और कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाबी से हमकिनार होगी। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। पाक चीन राहदारी के तहत कोहाला हाइड्रो पावर मंसूबे की तामीर के हवाले से 2 अरब 40 करोड़ रुपए के 3 मुआहदों पर इस्लामाबाद में दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि इस मंसूबे से न सिर्फ ईंधन की दरामद पर खर्च होने वाले कीमती ज़र मुबादला की बचत होगी, बल्कि रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। रियाज बरकी की रिपोर्ट देखिए। मुआहदों पर दस्तखतों की तकरीब इस्लामाबाद में हुई, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर, वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान, सी पैक अथॉरिटी के चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा और पाकिस्तान में चीन के सफीर याओजिन भी शरीक थे। दरियाई झेलम पर तामीर किया जाने वाला 1124 मेगावाट का ये मनसूबा तवानाई के शोबे में सबसे बड़ी बरह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी है। मुआहदों की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि दरामदी ईंधन से बिजली बनाने के बायस न सिर्फ कीमतों में इजाफा होता है, बल्कि इससे ज़र मुबादला के ज़खायर और माहौल पर भी मनफी असरात पड़ते हैं। पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा आज पहला कदम है, बड़ी इन्वेस्टमेंट आने का। हमारे पास बहुत पोटेंशियल है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का। हमें बाहर से फ्यूल इंपोर्ट ना करनी पड़े, जो भी उसका फ्यूल हो वो अपने मुल्क से हो। इससे हमारा जो मुसलसल प्रेशर पड़ता है हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स और हमारा जो करंट अकाउंट के ऊपर जो नुकसान होता है, हम उससे बच जाएंगे। हमारा पाकिस्तान का मसला हमारा नौजवान आबादी है, हमें नौकरियां देने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। कंस्ट्रक्शन में भी होगा, और जब प्रोजेक्ट चलना शुरू होगा तो तब भी आपके इलाके में नौकरियां मिलेंगी। वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान ने कहा कि इस मंसूबे से मुल्क में माहौल दोस्त तवानाई की पैदावार को फरोग मिलेगा। पाकिस्तान में चीन के सफीर याओजिन ने कहा कि मंसूबे से पाकिस्तान और चीन के दरमियान तवानाई के शोबे में तावन को फरोग मिलेगा। This is a major achievement under the CPEC framework, and I believe that this is also the major investment project between the China and Pakistan. With the support or the leadership of the Prime Minister Imran Khan, I think that the Chinese government and the Pakistani government have been speeding up our cooperation under the CPEC. Although that we are faced with these coronavirus challenges, but all the CPEC projects are moving satisfactorily. All the power plants, they are generating 1/3 of the electricity currently.
that all the motorways and highways are giving easy access to make the life as normal as possible. The Orange Line has been successfully tested and will be finished. कोहाला हाइड्रो पावर मंसूबा चीन की सबसे बड़ी और मुस्तनद 3 गॉर्जेस कारपोरेशन की तरफ से 30 साल के लिए बिल्ट ऑन ऑपरेट और ट्रांसफर की बुनियाद पर तामीर किया जा रहा है, जिसके बाद ये आजाद कश्मीर की हुकूमत के हवाले कर दिया जाएगा। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और श्रीलंकन सदर के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू से आपको आगाह करेंगे, लेकिन फिल वक्त आपको लिए चलेंगे। आपको बताएं कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में आज़ान इशा का वक्त हुआ चाहता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत जुड़वा शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो आज, जिसमें मकामी खबरों के अलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैन अवी खबरें। दौरा जदीद के तकाज़ों के अन मुताबिक अब तमाम सोशल मीडिया टूल्स फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी दस्तियाब है। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी बुक करवाएं या विजिट करें www.metrowatch.com.pk। Pakistan's first financial daily. Covers investment like no one else. Business Recorder, Investments Building Block. अगर आप या आपके प्यारों में कोरोना वायरस की अलामत जाहिर हो तो अफवाहों पर कान मत धरें, बल्कि फौरी तशखीस और इलाज के लिए मुतल्लिका अस्पताल के बारे में मुकम्मल मालूमात जानने के लिए कोरोना हेल्थ लाइन 1033 पर मुफ्त कॉल करें। पंजाब भर में इम्तनाई वबाई अमराज ऑर्डिनेंस 2020 के तहत अवामी मकामात पर मुंह ढांपना लाजमी करार, सरकारी दफातर या निजी शोबा में मुंह ढांपे बगैर दाखिल होने पर मुकम्मल पाबंदी, खिलाफ वर्जी की सूरत में सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हुकूमत पंजाब। अशात से ऑनलाइन तक इस्लामी दुनिया की अव्वलीन कारोबारी खबरें, हक़ाइक़ पर मबनी बेलाग तज्ज़िये और तस्करे, सिर्फ एक क्लिक पर। डेली बिजनेस रिकॉर्डर, कारोबारी दुनिया की पहली तरजीह। वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने श्रीलंका के सदर गोताबाया राजापाक्से के साथ टेलीफोन पर दोतरफा ताल्लुकात, इलाकाई सूरत हाल और मुतअद्दिद दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया।
وزیر اعظم عمران خان نے سری لنکا کی طرف سے کووڈ-19 وبا کا مقابلہ کرنے کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے سری لنکا کے صدر کو اس حوالے سے پاکستان کی تازہ ترین صورتحال اور اپنی حکومت کی طرف سے کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے، انسانی جانوں کو بچانے اور معیشت کو مستحکم رکھنے کے لیے کی جانے والی کوششوں سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ترقی پذیر اس بحران سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ انہوں نے اس سلسلے میں ایک جامع حل کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے ترقی یافتہ ممالک کی باہمی ترقی کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیر اعظم نے سری لنکا کے صدر کو مقبوضہ کشمیر کی سنگین صورتحال کے بارے میں اپنے نقطۂ نظر سے بھی آگاہ کیا اور تنازع کے پرامن حل پر زور دیا۔ دونوں رہنماؤں نے کووڈ-19 اور دیگر علاقائی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے قریبی رابطہ رکھنے پر اتفاق کیا۔ وزیر اعظم عمران خان سے ٹائیگر فورس کے رضاکاروں نے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے یہ کہا کہ کرونا وبا کے حوالے سے یہ مہینہ انتہائی اہم ہے۔ احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے ہی اس وبا کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، اس کی عام آدمی سمجھتا نہیں ہے کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے یہ جو SOPs یعنی جو شرائط رکھی ہوئی ہیں ان کے اوپر عمل کریں، کیونکہ وہ عمل نہیں کرتے ہمیں خطرہ یہ ہے کہ یہ بہت بڑا پریشر پڑ جائے گا ہمارے ہاسپٹلس پہ، ہمارے ہیلتھ سروسز پہ۔ تو کیونکہ ایڈمنسٹریشن بیچاری تھک گئی ہے، ان کے اوپر ہم اتنا بوجھ بھی نہیں ڈال سکتے، انہوں نے اپنا بھی کام کر رہے ہیں ساتھ، تو اس لیے ساری جس ملک میں کامیاب ہوا ہے نا یہ سوشل ڈسٹینسنگ یا SOPs پہ عمل کرنا، ادھر سارا والنٹیئر نیٹ ورک ہے، اور ہمارے پاس ماشاءاللہ زبردست ابھی تک آپ کی جو فورس ہے اور بڑے پڑھے لکھے لوگ آئے ہیں۔ تو میں نے آپ کو کہنا تھا کہ یہ ایک مہینہ ہمارا بہت امپورٹنٹ ہے، اس پہ اگر ہم روک گئے، اللہ نے بچایا ہوا ہے ابھی تک، باقی دنیا میں جس طرح کی تباہی مچی ہے وائرس کی وجہ سے، اللہ نے ہمیں بچایا ہوا ہے، یہ ہم مہینہ گزار گئے، اگر وہ تھوڑا سا لوگوں کو احتیاط کروا دی تو انشاءاللہ جو ہمارا خیال ہم پیک سے نکل جائیں گے اور یہ ملک اس عذاب سے بچ جائے گا۔ تو اس لیے میں نے پہلے تو آپ سب کو تھینک کرنا تھا، سارے ٹائیگرز کو تھینک کرنا ہے جنہوں نے والنٹیئر کیا ہے، یوتھ ہمارے ملک کی فیوچر ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر اس کے بعد ایک اور ہمارا پلان بنا ہوا ہے، ہم نے سارا پاکستان میں یہ جو برسات ہے ہم نے وہ پلانٹیشن کرنی ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں، وہ بھی انشاءاللہ سب کو انوالو کریں گے، لیکن میں نے آپ سب کو تھینک کرنا تھا بہت۔ قومی اسمبلی میں بجٹ 2020-21 پر بحث کو سمیٹتے ہوئے صنعت و پیداوار کے وزیر حماد اظہر نے کہا ہے کہ بجٹ میں کرونا وائرس مشکل صورتحال کے باوجود ترقیاتی منصوبوں کے ساتھ تعلیم اور صحت کے لیے مختص فنڈز میں اضافہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت NFC کے تحت صوبوں کے فنڈز میں کمی نہیں کر سکتی۔ اجلاس کی تفصیل فہد جاوید سے۔ قومی اسمبلی میں بجٹ 2020-21 پر عام بحث کو سمیٹتے ہوئے صنعت و پیداوار کے وزیر حماد اظہر نے کہا کہ کرونا وائرس کی مشکل صورتحال کے باوجود وفاقی بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ مقامی صنعتوں کی ترقی کے لیے خام درآمدی مصنوعات پر ڈیوٹی میں بھی کمی کی گئی ہے۔ 1600 ٹیرف لائنز کے اوپر جو ہزاروں پروڈکٹس کے اوپر مشتمل ہیں، جو ہمارے صنعت کے اور پیداوار کے جو ہمارے ان پٹس کہلاتے ہیں، ان کے اوپر ڈیوٹی کو ویو کر دیا گیا۔ 10 قسم کے ود ہولڈنگ ٹیکسز کو یا تو ریڈیوس کر دیا گیا یا سرے سے ختم کر دیا گیا۔ کیپٹل مشینری کو مشینری لاتا تھا 5.5%، اس پہ ود ہولڈنگ ٹیکس دیتا تھا، اس کو بھی ہم 2% پہ لے کے آئے۔ اس سخت حالات کے اندر بھی بجٹ بحث میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر تحفظ خوراک و تحقیق سید فخر امام نے کہا کہ حکومت نے ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے جامع پلان بنایا ہے جس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ 11 جہاز جو ہیں، 5 ہم آن رینٹ لے رہے ہیں، 6 ہم لا رہے ہیں۔ اس میں ہمیں کیمیکل کی ضرورت ہوتی ہے، میراتھن جو کہ ڈیزرٹ میں استعمال کیا جاتا ہے، لیمڈا جو کراپڈ ایریا پہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ پچھلے دنوں میں کچھ نقصان بھی ہوا تھا، اور ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں جہاں کاشتکار کا نقصان ہوتا ہے اس کو ہمیں پیمنٹ کرنی چاہیے، کوئی نہ کوئی ہمیں راستہ نکالنا چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی ترجیحات میں زراعت کا شعبہ سر فہرست ہے۔ حکومت نے اس بجٹ میں زراعت کے شعبے کے لیے کثیر رقم مختص کی ہے۔ جو 3 سیکٹرز وزیر اعظم کی پرائیورٹی لسٹ میں ہیں، اس میں زراعت ایک سیکٹر ہے جو پرائیورٹی لسٹ پہ ہے، اور فرٹیلائزر سبسڈی جو ہے وہ ہم بحث کر رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس کی ڈسٹریبیوشن کا میکینزم کیا ہونا چاہیے
اور اس کو شفاف طریقے سے ہم کیسے بانٹیں۔ بحری امور کے وزیر علی زیدی نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ کورونا وائرس کی وبا کے باوجود پورٹ قاسم آپریشنل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پورٹ قاسم کے صنعتی انفراسٹرکچر پلان کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ پچھلے 2 سال کے کنزیکٹو پورٹ قاسم اتھارٹی میں ہائیسٹ ریونیو ان دا ہسٹری آف پورٹ قاسم ہوا ہے، اور میں آپ کو یہ بتاتا رہا ہوں 1 انچ زمین پورٹ قاسم کی بیچی نہیں ہے، ہم نے الاٹ نہیں کی ہے، یہ آپریشنل ریونیو ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ٹھیک کر کے ریونیو بڑھ گیا۔ حکومتی بینچوں سے تعلق رکھنے والے ارکان نے کہا کہ کورونا وائرس کی مشکل صورتحال میں حکومت نے انتہائی متوازن اور ٹیکس فری بجٹ پیش کیا ہے، جس پر حکومتی اقتصادی ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے لوگوں کو فاقہ کشی سے بچانے کے لیے احساس کیش ایمرجنسی پروگرام شروع کیا۔ اپوزیشن بینچوں سے تعلق رکھنے والے ارکان نے کہا کہ معیشت کی بحالی کے لیے قومی کوششوں کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملکی معیشت کو درپیش چیلنجز کے لیے ہر فرد، جماعت اور ادارے کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی یافتہ جانی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ صدر ڈاکٹر عارف الوی کے زیر صدارت پاکستانی آموں کی برآمدات بڑھانے کے حوالے سے اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ وفاقی وزیر قومی تحفظ خوراک و تحقیق سید فخر امام اور آل پاکستان فروٹ اور ویجیٹیبل ایکسپورٹر ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے اس اجلاس میں شرکت کی۔ صدر مملکت کو برآمد کنندگان کو درپیش مسائل پر بریفنگ دی گئی۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ بین الاقوامی منڈیوں میں رسائی اور حصہ بڑھانے کے لیے آموں کی کوالٹی میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ افرادی قوت کی استعداد کار اور تکنیکی مہارت میں اضافے کے بغیر آموں کی برآمدات میں اضافہ ممکن نہیں۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستانی آموں کی برآمد کے لیے جدید مارکیٹنگ حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہے۔ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز سے متعلق کمیٹی کا تیسرا اجلاس صدر ڈاکٹر عارف الوی کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا۔ صدر مملکت نے ملک ڈیجیٹلائزیشن کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام ملکی معیشت کی بہتری میں اہم کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کو بروئے کار لا کر معیشت اور نظم و نسق کو درپیش چیلنجز سے نمٹا جا سکتا ہے۔ صوبائی دارالحکومتوں سے کمیٹی کے ارکان نے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس کو بریفنگ دی۔ ادھر کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں پاور ڈویژن کی تجویز پر پاور جنریشن منصوبوں کی 2002 کی پالیسی کے تحت نجی شعبے میں پن بجلی کے منصوبوں کے لیے نظر ثانی شدہ اسٹینڈرڈ سیکیورٹی پیکیج ڈاکیومنٹس کی منظوری دی گئی۔ کمیٹی نے ریونیو ڈویژن کی تجویز پر اسمگلنگ کے رجحان کی حامل اشیاء بشمول کپڑے، سینیٹری کا سامان، LED، ٹی وی اور کمبل پر ریگولیٹری ڈیوٹی میں کمی کی منظوری دی۔ اجلاس کے دوران مختلف وزارتوں اور ڈویژنز کے لیے 5 تکنیکی ضمنی گرانٹس کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ ہمیں اپنے افسران کی بہتر تربیت کے لیے انہیں روایتی سفارتکاری کے ساتھ ساتھ معاشی اور ثقافتی سفارتکاری کے رموز سے بھی روشناس کروانا ہوگا۔ اس سلسلے میں نصاب میں تبدیلی سمیت تمام ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں فارن سروسز اکیڈمی کے دورے پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ فارن سروسز اکیڈمی کی تعزین و آرائش کے لیے پاکستان میں چین کے سفیر کے ممنون ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر فارن سروس اکیڈمی کے مختلف حصوں کا دورہ بھی کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ کیا اور قومی سلامتی اور وار کورس کے شرکاء سے خطاب کیا۔ آرمی چیف نے علاقے کی سلامتی کی صورتحال اور پاکستان میں دائمی امن کے حوالے سے اپنے خیالات سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ قومی سلامتی کے حوالے سے اندرونی اور بیرونی چیلنجز کو واضح کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ چیلنجز جامع قومی رد عمل اور تمام ریاستی اداروں کے استحکام کے متقاضی ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے مزید کہا کہ پائیدار سماجی اور معاشی ترقی کے لیے درکار صورتحال کی فراہمی کے لیے فوج اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ آرمی چیف نے واضح کیا کہ پاک فوج مادر وطن کے دفاع اور سلامتی کے لیے پرعزم ہے اور قومی تعاون سے اپنا بھرپور کردار نبھاتے ہوئے تمام ممکنہ اقدامات اٹھائے گی۔ اس سے قبل نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی آمد پر یونیورسٹی کے صدر لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ ادھر ایئر وار کالج کراچی میں 33ویں ایئر وار کورس کا کانوکیشن اور گریجویشن تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی وائس چیف آف دی ایئر اسٹاف ایئر مارشل احمد شہزاد نے خطاب کیا اور کہا کہ موجودہ جیو پولیٹیکل اور اسٹریٹجک حالات سے مکمل آگاہی نہ صرف سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال پر اثر انداز ہوتی ہے بلکہ آنے والے خطرات کے بروقت تدابیر کی تیاری میں بھی معاون ثابت ہوتی ہے۔ ایئر مارشل احمد شہزاد نے کہا کہ اسرہ حاضر میں کوئی فوج روایتی یا غیر روایتی جنگ میں اکیلے کامیابی حاصل نہیں کر سکتی، اس لیے
80 ऑपरेशंस में कामयाबी के लिए मुश्तरका हिकमत अमली मरकजी हैसियत हासिल कर चुकी है। बाद अज़ां मेहमान खुसूसी ने ग्रेजुएट होने वाले अफसरान में असनाद तकसीम की। ग्रुप कैप्टन तनवीर अहमद को कोर्स में टॉप ग्रेजुएट ट्रॉफी अता की गई। तकरीब में आला फौजी सिविल अहदेदारान के अलावा दोस्त ममालिक के सफारतकार भी शरीक हुए। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। अगर आप या आपके प्यारों में कोरोना वायरस की अलामत जाहिर हों तो अफवाहों पर कान मत धरें, बल्कि फौरी तशखीस और इलाज के लिए मुतल्लिका अस्पताल के बारे में मुकम्मल मालूमात जानने के लिए कोरोना हेल्थ लाइन 1033 पर मुफ्त कॉल करें। पंजाब भर में इम्तनाई वबाई अमराज ऑर्डिनेंस 2020 के तहत अवामी मकामात पर मुंह ढांपना लाजमी करार, सरकारी दफातर या निजी शोबा में मुंह ढांपे बगैर दाखिल होने पर मुकम्मल पाबंदी, खिलाफ वर्जी की सूरत में सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हुकूमत पंजाब। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और बुलेटिन में अब कुछ बात करते हैं मकबूजा जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल की, जहां पर भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान सोपुर में मुहाफजे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान 2 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इलाके में लोग नौजवानों की शहादत पर घरों से बाहर निकल आए और एहतजाजी मुजाहरे किए। उन्होंने भारत के खिलाफ और आज़ादी के हक में नारे लगाए। फौजियों ने इसी तरह के एक और ऑपरेशन के दौरान जिला बडगाम के मुख्तलिफ इलाकों से 6 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। जम्मू और कश्मीर डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल मूवमेंट के चेयरमैन ख्वाजा फिरदौस की ज़ेर सदारत श्रीनगर में एक इजलास के दौरान इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास के दौरान तनाज़ा कश्मीर को मुस्लिम उम्मा का मसला करार देने को सराहा। भारतीय हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर में एक कौम एक राशन कार्ड स्कीम शुरू कर दी है। इस स्कीम के तहत मकबूजा कश्मीर में भारतीय हिंदुओं को राशन कार्ड जारी किए जा रहे हैं ताकि उन्हें मकबूजा इलाके का शहरी जाहिर किया जा सके। गैर कानूनी तौर पर नजरबंद शहरियों सैयद शाहिद यूसुफ और सैयद शकील अहमद के अहल खाना ने श्रीनगर से जारी एक बयान में भारतीय हुक्काम पर जोर दिया है कि वो उन्हें कोरोना वायरस से मुतासर होने से महफूज रखने के लिए नई दिल्ली की तहाड़ जेल से मकबूजा वादी में मुंतकिल करें। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, आजाद जम्मू कश्मीर शाख के रहनुमाओं जाहिद अशरफ और अब्दुल मजीद मीर ने इस्लामाबाद में अपने बयानात में भारतीय फौजियों की तरफ से मकबूजा कश्मीर में बेगुनाह नौजवानों के मुसलसल कत्ल पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। उधर तर्जुमान दफ्तर खारिजा आयशा फारूकी ने कहा है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में नौजवानों के मावराए अदालत हलाकतों की शदीद मजम्मत करते हैं। इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग में उन्होंने कहा कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय खिलाफ वर्जियां मुसलसल जारी हैं। भारतीय फौज मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बना रही है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने कहा कि भारत की हालिया कार्रवाइयां मकबूजा कश्मीर में जुल्म और सितम से तवज्जो हटाने की कोशिश है। इस्लामी ताउन तंजीम की राबता कमेटी ने मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामाली पर तशवीश का इजहार किया और कश्मीरियों के हक खुद की हिमायत की। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के हवाले से अमरीकी महकमा खारिजा की सालाना रिपोर्ट पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा है कि रिपोर्ट से मायूसी हुई है। रिपोर्ट अपनी ही नफी करती है और दहशत गर्दी और इसकी माली मुआवनत के खिलाफ पाकिस्तान की कोशिशों को सही तरह से बयान नहीं करती। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने कहा कि एक तरफ रिपोर्ट में ये तस्लीम किया गया है कि अलकायदा खित्ते में बहुत कमजोर हो चुकी है, दूसरी तरफ अलकायदा के खात्मे के लिए पाकिस्तान के इक़दामात को नजरअंदाज कर दिया गया है। रिपोर्ट में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में तेजी से कमी को भी तस्लीम किया गया है, तहम उसकी वजाहत नहीं की गई कि यह दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के इक़दामात का नतीजा है। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों से आगाह है और पाकिस्तान दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों के इल्जाम को भी मुस्तरद करता है। और अब कुछ बात करते हैं कोरोना की पाकिस्तान में सूरत हाल की। मुल्क में मजीद 4044 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 148 अफराद जान की बाजी हार गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 1,92,970 है। मजमूई तौर पर 3,903 अफराद जाँ बहक भी हो चुके हैं। पंजाब में मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 71,191 है। सिंध में 74,070, इस्लामाबाद में 11,710, बलूचिस्तान में 9,817, खैबर पख्तूनख्वा में 23,887, गिलगित बल्तिस्तान में 1,365 और आज़ाद कश्मीर में 930 है। अब तक मुल्क भर में 81,307 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज ने इस्लामाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन वाले इलाकों का दौरा किया है। दौरे के बाद मीडिया से बात करते हुए वज़ीर इत्तलात ने कहा कि हॉटस्पॉट इलाकों में दोबारा टेस्टिंग से साबित हुआ है कि स्मार्ट लॉकडाउन से मर्ज के फैलाव में कमी आई। उन्होंने कहा कि हिफाजती तदाबीर पर अमल करने से ही इस मर्ज को शिकस्त दी जा सकती है।
وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پر میں نے مختلف ان ایریاز کا دورہ کیا، ہاٹ اسپاٹ جن کو ڈکلیئر کیا گیا ہے، علاقے کے جو مکین ہیں ان کو ایک خاص ٹائم دے دیا جاتا ہے، جو بھی ان کی ضروریات ہیں، دوائیاں ہیں وغیرہ، اس کے لیے خاص SOPs بنائے گئے ہیں جن پہ کہ یہ عمل کر رہے ہیں۔ G9 کے علاقے میں جو انہوں نے دوبارہ ٹیسٹنگ کی ہے تو اس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ جو وہ مرض کی جو پھیلاؤ ہے وہ کم ہوا ہے۔ اس وبا کو اگر ہم نے شکست دینی ہے تو وہ ایک ہی طریقے سے ہم شکست دے سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ جو احتیاط کی تدابیر بتائی گئی ہیں جس میں کہ خاص طور پہ ماسک پہننا ہے، اس پہ ضرور عمل کریں۔ اور باتیں نہیں عملی کام، جو کہا وہ کر کے دکھایا۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر اسد عمر نے 21 جون کو اسلام آباد کے مختلف ہسپتالوں میں 189 آکسیجن والے بیڈز کی فراہمی کا وعدہ پورا کر دیا۔ پمز میں 117 بستروں کے اضافے کے بعد کل تعداد 192 ہو گئی ہے۔ پولی کلینک میں 13 بستروں کے اضافے کے بعد کل تعداد 27 ہو گئی ہے۔ CDA ہسپتال میں 59 بستروں کے اضافے کے بعد کل تعداد 83 ہو چکی ہے، جو کہ پہلے 24 تھی۔ پمز ہسپتال میں 20 اور CDA ہسپتال میں 21 وینٹیلیٹرز بھی فراہم کر دیے گئے ہیں۔ دوسری جانب وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر معید یوسف نے کہا ہے کہ تمام ایئر لائنز کو پاکستان آنے کی اجازت دے دی ہے۔ 2 سے 3 ہفتے میں اپنے تمام بیرون ملک پاکستانیوں کو واپس لائیں گے۔ اسلام آباد میں میڈیا بریفنگ کے دوران ڈاکٹر معید یوسف نے کہا کہ 26 سے 30 جون تک 270 پروازیں پاکستان آئیں گی۔ ان پروازوں کے ذریعے 40 سے 45 ہزار پاکستانی واپس آئیں گے۔ وزیر اعظم صاحب نے مکمل ہدایت کی ہوئی ہے کہ اگر کوئی مسئلہ آئے ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو تو ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے۔ اس لیے خاص طور پہ خلیجی ممالک میں، متحدہ عرب امارات میں، سعودی عرب میں ابھی بھی ہماری ایمبیسیاں ہمارے جو مسافر ہیں ان کی مدد کر رہی ہیں تاکہ ان کو جلد از جلد ٹکٹ مل کے وہ واپس آ سکے۔ جو ہمارا مزدور طبقہ ہے، جو سب سے بڑا فوکس اور ترجیح ہے وزیر اعظم صاحب کی، وہ اگلے 2 سے 2.5 ہفتے میں خلیجی ممالک سے مکمل طور پر واپس آ چکا ہوگا اگر وہ آنا چاہیں تو۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے عالمی ادارہ صحت کے ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر احمد المندھاری سے ویڈیو کانفرنس پر ملاقات کی۔ ملاقات میں کورونا وائرس کے حوالے سے پاکستان کے اقدامات اور WHO کی ممکنہ معاونت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈاکٹر ظفر مرزا نے کہا کہ اس وقت ملک بھر میں 543 مقامات پر سمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا گیا ہے۔ SOPs کی خلاف ورزیوں پر سخت کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر احمد المندھاری نے پاکستان کی کورونا سے نمٹنے کے لیے کاوشوں کو سراہا۔ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں صحت کے رہنما اصولوں کی 8,837 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ SOPs کی خلاف ورزی پر 887 مارکیٹیں اور دکانیں، 7 صنعتی یونٹ سیل، جبکہ 1,513 ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے گئے۔ آزاد کشمیر میں 717، بلوچستان میں 959، گلگت بلتستان میں 176 اور پنجاب میں سب سے زیادہ 2,346 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ اسلام آباد میں 11 دکانوں کو سیل اور 1 ٹرانسپورٹر کو جرمانہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے کرونا وائرس کے علاج کے لیے بیرون ملک سے منگوائی گئی ادویات اور N95 ماسک کی تیاری کے لیے درآمد کی گئی مشینری کے حوالے سے تفصیلات طلب کر دی ہیں۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے N95 ماسک کی تیاری کے لیے بیرون ملک سے مشینری منگوانے والی نجی کمپنی کے ذرائع آمدن کے حوالے سے تفصیلات بھی طلب کی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دکانیں اور دفاتر بند ہونے کے باوجود سندھ میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ عدالت نے سندھ حکومت سے لوڈ شیڈنگ کی وجوہات کے حوالے سے رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ عدالت نے سندھ حکومت کی طرف سے 4 ارب روپے کی لگژری گاڑیوں کی خریداری کے معاملے پر بھی ناخوشگواری کا اظہار کرتے ہوئے تفصیلات طلب کی ہیں۔ چیف جسٹس نے مختلف ایئر لائنز کے پائلٹس کے جعلی لائسنسز کے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے DG سول ایویشن اتھارٹی سے 2 ہفتے میں تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ ادھر NDMA کی جانب سے ڈاکٹرز کے لیے حفاظتی سامان کی نئی کھیپ کی صوبوں کو ترسیل جاری ہے۔ سندھ کے ہسپتالوں کو سامان ارسال کر دیا گیا ہے۔ NDMA کے ترجمان کے مطابق اس سامان میں 2 لاکھ سرجیکل ماسک اور 45,000 مختلف اقسام کے ICU ماسک شامل ہیں۔ 28,000 حفاظتی سوٹ اور 50,000 سرجیکل گاؤن بھی ارسال کیے گئے ہیں۔ 75,000 دستانے اور 25,000 حفاظتی یعنی کہ سندھ کے لیے روانہ کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ 200 تھرمل گنز اور 5,000 پلاسٹک شوز بھی ارسال کیے گئے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 31واں اجلاس ہوا۔ کابینہ کا ریکارڈ گندم خریدنے پر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور محکمہ خوراک کی کارکردگی کی تعریف۔ کابینہ اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب اور گورنر پنجاب کی مصروفیات کے حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں طاہر جعفری۔
सूबाई काबीना के इजलास में फ्लोर मिल्स को गंदम रिलीज करने के लिए अबूरी पॉलिसी 2020-2021 के लिए खसूसी कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया। सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की सरबराही में कमेटी ने गंदम रिलीज करने की पॉलिसी के बारे में अपनी सिफारिशात पेश की। पंजाब काबीना की जानिब से रिकॉर्ड गंदम खरीदारी पर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान और महकमा खुराक की कारकर्दगी को सराहा गया। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि पंजाब हुकूमत के पास गंदम के वाफर ज़खायर मौजूद हैं। इजलास में सिम्बली रिजर्व फॉरेस्ट को साल्ट रेंज नेशनल पार्क बनाने का फैसला किया गया। पंजाब काबीना ने 13,700 एकड़ अराजी पर नेशनल पार्क के क्याम का नोटिफिकेशन जारी करने की मंजूरी दी। पंजाब काबीना ने दी कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1925 और दी अनडिजायरेबल कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1993 में तरमीम की मंजूरी भी दी। वज़ीर आला से सूबाई वज़रा और अरकान पंजाब असेंबली ने मुलाकात की। मुंतखब नुमाइंदों ने वज़ीर आला को अपने हलकों के मसाइल से मुतालिक आगाह किया। वज़ीर आला ने कहा कि पसमानदा इलाकों की तरक्की हुकूमत की तरजीह है। उन्होंने कहा कि रवां माली साल के बजट में बिला तफरीक तमाम इलाकों की तरक्की पर तवज्जो दी गई है। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से रुकन पंजाब असेंबली दानिश स्कूल्स एंड सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस अथॉरिटी की चेयरपर्सन सुमैरा अहमद ने मुलाकात की। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि वज़ीर आज़म के विजन के मुताबिक सूबे के स्कूलों में सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस कायम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि माजी के हुक्मरानों ने दानिश स्कूल प्रोजेक्ट को ज़ाती तशहीर के लिए इस्तेमाल किया। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर से सूबाई वज़रा अब्दुल अलीम खान और मियां महमूद रशीद ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की। गवर्नर पंजाब ने कहा कि उनकी हुकूमत कोरोना के बहरान में अवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम कर रही है। कोरोना से बचाव की जंग में सबको अपना किरदार अदा करना होगा। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल की जानिब से अब्बासी शहीद अस्पताल कराची के लिए हिफाजती साजो सामान अतिया किया गया। दूसरी जानिब वज़ीर आला सिंध ने अवाम से कोरोना से बचाव के लिए SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की अपील की है। हसन नासिर रिपोर्ट करेंगे। कराची के 6 अजला की मुख्तलिफ यूसीज में जहां कोरोना के ज्यादा केसेस पाए गए थे, वहां 15 रोजा लॉकडाउन का आज 7वां दिन था। मुतासरा इलाकों में निहायत जरूरत की सूरत में घर के एक फर्द को शनाख्ती कार्ड दिखाकर जरूरी अशिया की खरीदारी के लिए जाने की इजाजत है। दूसरी जानिब अशिया खुर्दनोश की दुकानें शाम 7 बजे तक खुली रखी जा रही हैं। सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल की जानिब से मेयर कराची वसीम अख्तर की दरख्वास्त पर अब्बासी शहीद हॉस्पिटल को हिफाजती साजो सामान का अतिया किया गया। इस मौके पर गवर्नर का कहना था कि कोरोना के खिलाफ जंग में डॉक्टर्स और दीगर तिब्बी अमला हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं। उनकी कुर्बानियों को सलाम पेश करता हूँ। गवर्नर का कहना था कि हिफाजती सामान की फराहमी से हॉस्पिटल के अमले को अपने फराइज की बेहतर अदायगी में मदद मिलेगी। हिफाजती सामान में 1000 मुकम्मल हिफाजती लिबास, 3000 मास्क और सैनिटाइजर्स के 10 कॉटन शामिल हैं। सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कोरोना वायरस के हवाले से अपने बयान में कहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 7400 नए टेस्ट किए गए, जिसके नतीजे में सूबे में 1414 नए कोरोना केसेस सामने आए हैं, जबकि आज 1376 मरीज सेहतयाब होकर घरों को जा चुके हैं। इस तरह अब तक सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद 39,473 हो गई है। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। हुकूमत बलूचिस्तान ने सूबे में कोरोना टेस्ट की इस्तेदाद और रोजाना 1500 तक इसकी इस्तेदाद ले जाने की सलाहियत हासिल कर ली है। तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान लियाकत शाहवानी ने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दूसरे सूबों की निस्बत बलूचिस्तान में कोरोना के फैलाव की शरह ज्यादा है, लेकिन खुशाइन बात यह है कि अब बलूचिस्तान में सेहतयाब होने की शरह भी ज्यादा हो चुकी है। कुछ बात करेंगे कोरोना वायरस के आलमी असरात की। दुनिया भर में अब तक 96,20,000 से ज्यादा अफराद कोरोना से मुतासर हो चुके हैं, जबकि हलाकतों की तादाद 4,87,200 हो चुकी है। 52,28,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब भी हो चुके हैं। ब्राजील, भारत और कई अमरीकी रियासतों में कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा हुआ है। ब्राजील में अब तक 54,000 के करीब अफराद हलाक हो चुके हैं। बरतानिया में 43,000, इटली में 34,600, फ्रांस में 29,700, स्पेन में 28,000, जबकि मैक्सिको में 23,000 से ज्यादा अफराद लुकमा अजल बन चुके हैं। आलमी इदारे सेहत के सरबराह डॉक्टर टेड्रोस एडहानोम ने कहा है कि आइंदा हफ्ते तक दुनिया भर में कोरोना वायरस के मुतासरीन की तादाद 1 करोड़ हो जाएगी, जबकि कई ममालिक में ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की किल्लत देखने में आ रही है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है। वबा के पहले महीने में कोरोना के 10,000 से कम केसेस रिपोर्ट हुए थे। कोरोना से ज्यादा मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में अमरीका बदस्तूर पहले नंबर पर है, जहां मुतासरीन की तादाद 24,74,000 से ज्यादा है, जबकि 1,24,400 से ज्यादा हलाकतें भी हो चुकी हैं। पूरे मुल्क में केसेस की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, और ये कैसे मुमकिन है कि कोरोना वबा के दौरान मास्क भी पहने और चेहरा भी ना छुपाएं। बेल्जियम में एक दुकानदार ने इस मसले का हल निकाल लिया।
ایک دکاندار نے انسانی چہرے کی تصویر پرنٹ کر کے ماسک بیچنا شروع کیے تو لوگوں نے خوب پسند کیا۔ ماسک پہننے کے بعد یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ یہ آپ کا اصل چہرہ ہے یا پھر ماسک پہن رکھا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور اب کچھ بات کریں گے قومی خبروں کی۔ ملتان کا نشتر ہسپتال کورونا متاثرین کے علاج معالجے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ہسپتال میں اب تک 489 مریض داخل ہوئے، جن میں سے 271 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ شیراز دورانی رپورٹ کریں گے۔ جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ہسپتال نشتر میں اب تک مجموعی طور پر 18,045 مشتبہ افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 2,567 افراد میں وبائی مرض کی تشخیص پائی گئی۔ ہسپتال میں زیر علاج 489 مریضوں میں سے 126 متاثرین اس مہلک وبا کا شکار ہو کر خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ پنجاب حکومت نے نشتر ہسپتال کی استعداد کار میں اضافے کے نمایاں اقدامات شروع کیے ہیں۔ متاثرہ مریضوں کے لیے مختص کیے گئے 6 وارڈ میں بیڈز کی تعداد 144 سے بڑھا کر 216 اور وینٹیلیٹرز کی تعداد 40 کر دی گئی ہے۔ وبائی مرض نے نشتر ہسپتال کے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف پر مشتمل 54 افراد کو بھی اپنی لپیٹ میں لیا، لیکن مشکل کی اس گھڑی میں مقدس پیشے سے وابستہ افراد کے جذبہ خدمت میں کمی کی بجائے اضافہ ہوا ہے۔ ہمارے پاس 8 وینٹیلیٹر بیڈ خالی ہے، تو ہم 8 مزید پیشنٹ لینے کے لیے تیار ہیں۔ نشتر کے حد تک ہم نے انشاءاللہ پنجاب کا مربوط ترین کورونا سینٹر نظام قائم کر دیا ہوا ہے۔ آپ بالکل نہ گھبرائیے، صرف اپنی ذمہ داریاں پوری کیجیے، اپنے گھر پہ رہ کے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے ہسپتال کو فراہم کیا جانے والا متعلقہ احتیاطی مواد وافر مقدار میں دستیاب ہے۔ 40,000 سے زائد انتہائی حساس ٹریک سوٹ کا استعمال کے باوجود تقریباً 9,000 اضافی سوٹس تاحال موجود ہیں۔ 24,000 کے قریب N95 ماسکس، 8,553 فیس شیلڈز اور 23 لاکھ سے زائد گلوز سٹاک میں موجود ہیں۔ شعبہ صحت کی استعداد کار میں اضافے کے 2 بڑے فائدے ہیں۔ ایک تو مستقبل میں کورونا جیسی مہلک وباؤں کی روک تھام کو بروقت یقینی بنایا جا سکے گا، تو دوسری طرف ایک صحت مند معاشرہ جنم لے گا۔ شیراز دورانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ حکومت کی جانب سے ترقیاتی اسکیموں کو ٹیکس پیئرز کے نام سے منسوخ کرنے کے فیصلے پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ سیالکوٹ میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار نے سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کے چیئرمین ندیم انور قریشی کے ہاتھوں سیال فلائی اوور کا افتتاح کروایا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عثمان ڈار نے کہا کہ اب ترقیاتی منصوبوں پر سیاستدانوں کی بجائے ٹیکس دہندگان کے نام کی تختی لگے گی۔ معاون خصوصی نے کہا کہ یہ فیصلہ وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق ٹیکس دہندگان کی حوصلہ افزائی کے لیے کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے محکمہ بلدیات کے الیکٹرانک پراپرٹی مینجمنٹ سسٹم کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس سسٹم کے تحت میونسپل ایڈمنسٹریشن سمیت محکمے کے دیگر تمام ذیلی اداروں کے ملکیتی کمرشل جائیدادوں کے انتظام سے متعلق امور کو آن لائن کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ای پراپرٹی مینجمنٹ سسٹم کو ای گورننس اور ڈیجیٹل پاکستان کے ویژن کی تکمیل کے لیے صوبائی حکومت کی اہم پیش رفت اور اپنی نوعیت کا منفرد اقدام قرار دیا اور کہا کہ اس اقدام سے نہ صرف کمرشل جائیدادوں کی آسان طریقے سے نیلامی ممکن ہو سکے گی بلکہ محکمے کی آمدن میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ بلوچستان میر جام کمال خان نے کوئٹہ میں آن لائن کلاسز کے اجراء کے خلاف مظاہرے میں گرفتار کیے جانے والے طلباء و طالبات کی فوری رہائی کا حکم دیتے ہوئے ایس پی سٹی کو عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعلیٰ نے یہ واضح کیا کہ حکومت بلوچستان نے طلباء کی گرفتاری کا حکم نہیں دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ طالبات کے ساتھ بدسلوکی کرنے والی لیڈی اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ اور سرگودا یونیورسٹی نے جامعات کی عالمی درجہ بندی میں ایک اور کامیابی حاصل کر لی ہے۔ جامعات کی درجہ بندی کے معتبر برطانوی ادارہ ٹائمز ہائر ایجوکیشن کی جانب سے ینگ یونیورسٹیز ورلڈ رینکنگ 2020 جاری کی گئی ہے، جس کے مطابق سرگودا یونیورسٹی نے 401 بہترین جامعات میں جگہ بنا لی ہے۔ پاکستان سے صرف 8 جامعات ینگ یونیورسٹیز ورلڈ رینکنگ میں شامل ہوئی ہیں۔ جی سی یونیورسٹی لاہور میں بھی سرگودا یونیورسٹی کے ہمراہ 401 کیٹیگری میں جگہ پائی ہے۔ کامسیٹ یونیورسٹی اسلام آباد نے 150، 200 جبکہ لمز اور نصف نے 251 سے 300 کی کیٹیگری میں جگہ حاصل کی ہے۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کو ساہیوال رینٹل پار ریفرنس میں بری کر دیا ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے فیصلہ سنایا۔ عدالت نے سابق وزیر خزانہ شوکت ترین، ایم ڈی پیپکو، سیکرٹری پانی و بجلی کو بھی ریفرنس میں بری کر دیا ہے۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف پر قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس اسپیکر چودھری پرویز الہی کی سربراہی میں ہوا، جس میں مطالبات زر منظور کر کے بجٹ پاس کرنے کا پہلا مرحلہ مکمل کر لیا گیا۔
ایوان نے تقریباً 19 खरब मालियत के 41 हुकूमती मुतालबात ज़र कसरत राय से मंजूर कर लिए गए। इससे कबल सूबाई वजीर कानून राजा बशारत ने ऐवान को बताया कि पुलिस के महकमे को मजीद मुअस्सर और प्रोफेशनल बनाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, जबकि नए एहलकार भर्ती करने के लिए फंड्स भी मुख्तस किए गए हैं। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि हुकूमत ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए अमली इक़दाम किए हैं। हेल्थ सेक्टर में खाली आसामियां पूर की और मेरिट की बालादस्ती को यकीनी बनाया गया। स्कूल एजुकेशन के सूबाई डॉक्टर मुराद रास ने ऐवान को बताया कि सूबे के 11 अजला में मॉडल स्कूल्स बनाए जा रहे हैं और आज असातिज़ा की ट्रांसफर का निज़ाम शफाफ और आसान है। असेंबली की कार्यवाही कल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने पेशावर में आइंदा माली साल के लिए बजट की मंजूरी दे दी है। ऐवान ने 923 अरब रुपए के तमाम मुतालिबात ज़र को मंजूर कर लिया है। कटौती की मुख्तलिफ तहरीकों का जवाब देते हुए वजीर कानून सुल्तान मोहम्मद खान ने ऐवान को बताया कि हुकूमत तमाम सरकारी महकमों की कारकर्दगी बेहतर बनाने पर काम कर रही है। वजीर खजाना तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा कि सूबे के पसमानदान इलाकों के लिए तरक्याती फंड के बाकायदा इजरा को यकीनी बनाने के लिए तरीक़ाकार वज़ा किया जा रहा है। ऐवान ने सरकारी कागजात, दरसी कुतब और दीगर मुसव्वदों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ खातमुन नबीयीन लिखने की करारदाद भी इत्तफाक़ राय से मंजूर की। उधर बलूचिस्तान असम्बली का इजलास स्पीकर अब्दुल कद्दूस बेजिंजो की सदारत में हुआ। सूबाई वज़रा और अरकान असम्बली ने बजट बहस पर हिस्सा लिया। सूबाई वज़ीर खजाना मीर ज़हूर बुलेदी ने मालियाती मुसव्वदा कानून ऐवान में पेश किया। सूबाई वज़ीर ज़मुर्क अचकज़ई ने कहा कि मौजूदा बजट नामसाइद हालात में तश्कील दिया गया है। अपोजिशन अरकान तनकीद बराए तनकीद न करें। सूबाई वज़ीर रेवेन्यू सलीम कोसा का कहना था कि बजट में बिला तफरीक तमाम हल्कों की तरक्की के मंसूबों को शामिल किया गया है। मौजूदा बजट पेश करने पर हुकूमत को खिराज तहसीन पेश करते हैं। बात करेंगे मौसम की सूरत हाल की। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि रात के औकात में बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद और कश्मीर में चंद मकामात पर गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान है। और अब आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। नाज़रीन, दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल 18 खिलाड़ियों और मैनेजमेंट में शामिल 11 अरकान की कोरोना टेस्टिंग का दूसरा मरहला भी मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि पहले मरहले में मुस्बत बताए जाने वाले 10 खिलाड़ी और मैनेजमेंट के एक रुकन का दूसरा कोविड-19 टेस्ट कल होगा। 5 रिजर्व क्रिकेटर्स के कोरोना टेस्ट भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। पीसीबी तमाम टेस्ट के नताइज का ऐलान 27 जून को करेगा। पहले मरहले में कोरोना टेस्ट मनफी आने वाले खिलाड़ी बायोसिक्योर इंतजाम के साथ लाहौर के मकामी होटल में मुकीम हैं। 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस की सीरीज के लिए कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के गवर्निंग बोर्ड का 58वां इजलास बजरिया वीडियो लिंक जुमे को होगा। वर्चुअल इजलास में चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की रिपोर्ट्स, क्रिकेट क्लबों का मॉडल लाइन और इसके ऑपरेशनल कवानीन, बजट 2020-21 और पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से बातचीत होगी। इंग्लिश फुटबॉल प्रीमियर लीग में लिवरपूल की 30 साल बाद टाइटल के हुसूल के लिए पेशकदमी जारी है। एनफील्ड के होम ग्राउंड में लिवरपूल ने क्रिस्टल पैलेस को 4-0 से शिकस्त देकर टॉप पोजीशन मजीद मुस्तहकम कर ली। पहले हाफ में अलेक्जेंडर आर्लैंड के गोल से लिवरपूल को बढ़तरी मिली। 44वें मिनट में मोहम्मद सलाह ने स्कोर को डबल कर दिया। दूसरे हाफ में फैबियानो और साडियो माने के गोल्स की बदौलत लिवरपूल ने मैच बासानी 4-0 से जीत लिया। नाज़रीन, खेलों से इतना ही। अब आपके लिए चलते हैं मेन डेस्क की तरफ। और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। अयाज असलम और नाज़िया कमल को दीजिए इजाजत। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज।
कश्मीर में पिछले 9 महीने से जिंदगी मौत की दहलीज पर खड़ी है और भारतीय फौज का जुल्म उरूज पर है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते भी 4 कश्मीरी नौजवानों को शोपियां में शहीद कर दिया गया। ये दरिंदगी नहीं तो और क्या है। सिर्फ माह जून के पहले 15 दिनों में 23 कश्मीरी तहे तेग कर दिए गए हैं। ताज़ा खबर ये है कि भारत को सलामती कौंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब कर लिया गया है। क्या भारत को ये इनाम कश्मीरी कौम के कत्लेआम पर दिया जा रहा है? मसले कश्मीर पर सच पर कौन खड़ा है, पाकिस्तान या भारत? शाह महमूद कुरैशी वजीर खारजा पाकिस्तान ने भारत को खुला चैलेंज दे दिया है और कहा है कि आप मुजफ्फराबाद आएं और हमें श्रीनगर आने दें। कश्मीरी कौम से खुली कचहरी में उनका मौक़िफ़ पूछ लेते हैं। अगर आप में हिम्मत है तो आइए, हम आपको दावत देते हैं, आजाद कश्मीर में आइए और कश्मीरियों से मुखातिब हो जाएं और देख लें कि 5 अगस्त के इक़दामात को कोई कश्मीरी, किसी मकतब फिक्र का कश्मीरी, चाहे किसी सियासी जमात से उसका ताल्लुक हो, वो आपकी हाँ में हाँ मिलाता है या नहीं। और अगर आप में हौसला है तो फिर इमरान खान साहब को या मुझे आप इजाजत दें कि हम आए और हमें फिर श्रीनगर में एक खुली कचहरी का मौका इनायत करें और हम भी कश्मीर की आवाम और कश्मीर की क़यादत से मुखातिब होते हैं और उनसे पूछते हैं कि जो इक़दामात दिल्ली की सरकार ने उठाए हैं क्या कश्मीरियों को कबूल है या वो उनको मुस्तरद करते हैं। तो दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा और सही मौसम का हाल आपको दिल्ली तक उसकी खबर हो जाएगी। कश्मीर पर हमारा और कश्मीरी कौम का मौक़िफ़ अटल है और ये कभी तब्दील नहीं हुआ। 7 मरतबा पहले भी भारत सलामती काउंसिल का मेंबर रहा है, मौक़िफ़ तब्दील नहीं हुआ। आज भी अक़वाम मुत्तहिदा का कश्मीर पर वही मौक़िफ़ है जो तारीखी मौक़िफ़ था। लेकिन सोचने की बात यह है, हम तो सलामती काउंसिल की करारदादों को अहमियत भी देते हैं और उनका एहतराम भी करते हैं। भारत सलामती काउंसिल की करारदादों को अहमियत क्यों नहीं दे रहा? भारत इंसानी हकूक को इस तरह पामाल क्यों कर रहा है? ये दुनिया को इसका जायजा लेना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा की जो ह्यूमन राइट्स कमिश्नर हैं, उनकी रिपोर्ट, 2 रिपोर्टें आ चुकी हैं, उसका मुताला कर लें तो पता हो जाएगा, अयां हो जाएगा कि उनका रिकॉर्ड वहां क्या है। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल मीडिया है जो आज लिख रहा है, वो लोगों के सामने वाज़ेह है। उन्होंने कहा कि हमारा ख्याल था कि कोरोना की सूरत हाल में भारत शायद इंसानी सतह पर आकर सोचेगा, लेकिन भारत ने उल्टा कश्मीरियों पर अपने मुजालिम और तेज कर दिए हैं। सवाल ये उठता है कि आज हिंदुस्तान का जो रवैया है, तवक्को की जा रही थी कि कोविड-19 के बाद उनके रवैये में कोई लचक आएगी और वो इंसानी तकाज़ों के मुताबिक वहाँ जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो वहाँ कदघने लगी हैं, उसमें कोई नरमी करेंगे। ऐसा नहीं हुआ। उनका वही सिलसिला, वही सर्च और कॉर्डन और सर्च ऑपरेशंस जारी हैं, वही काले कवानीन का सहारा लेकर वो उनका जुल्म जो है वो बरकरार है। इंसानी हकूक को जिस तरह पामाल किया जा रहा है, दुनिया उसको देख रही है। श्रीनगर की दास्तान को तो आपने कम्युनिकेशन ब्लैकआउट के जरिए दबा लिया, लेकिन दिल्ली के वाकयात को आप नहीं छुपा सके। पूरी दुनिया ने देखे हैं और रिपोर्ट किए हैं कि जो सलूक हो रहा है। कुछ भी हो जाए, भारत सलामती कौंसिल में कोई भी मकाम क्यों ना पाले, जब तक कश्मीरी कौम अपने इस्तिस्वाब के लिए बेटे पेश करती रहेगी, कोई माई का लाल कश्मीर उनसे नहीं ले सकता। भारत इस कदर डर गया है कि अब शोहदा के लाशें भी वापस नहीं करता। सिर्फ इसी अमर पर गौर करके पता चल जाता है कि कश्मीर की जमीनी सूरत हाल क्या है और भारत कहाँ खड़ा है। 8 लाख फौज के बल पर
कश्मीर पर काबिज भारत दर हकीकत कश्मीर में कहीं भी मौजूद नहीं। कल भी नाकाम था, आज भी नाकाम है और इंशाअल्लाह हमेशा नाकाम रहेगा।